नबी के रोज़े पे हमने जाना था, हम उधर भी नहीं गए, हमने सिर्फ उम्र अदा की। मैं तो बहुत परेशान थी कि मेरे साथ फिर क्या होगा यहाँ। मामा परेशान नहीं होना, आप ना परेशान हो, आप आ जाएंगी बाहर। इतने हौसले से उसने बात की। 25 तारीख को कुछ लोग हमारे रूम में आ गए अचानक, गन पॉइंट पे हमें वो ले गए, पाँव में बेड़ियां डालनी, हाथों में हथकड़ियां डालनी। पाकिस्तान से एम्बेसी से पता करवाए हमारा, लेकिन वो किसी बात पे नहीं आ रहे थे। फिर उन्होंने हमें जेल भेज दिया। कितने दिन आप मजीद वहाँ पे जेल? 10 दिन मेरी सिस्टर रही हैं, भांजी और सिस्टर, और 20 दिन मैं रही वहाँ पे। हमें गिला है कि हमारी एम्बेसी ने हमें सहूलत नहीं दी। 6 के आर्डर हुए हुए, 7 को भी नहीं गए वो, 8 को फिर हमने उनको बड़ा बुरा भला कहा, बड़ी बातें की उनको, फिर वो गए। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, न्यू प्लस में खुश आमदीद। नाज़रीन, आप लोगों ने सोशल मीडिया पर एक कहानी गर्दिश करते हुए देखी होगी कि पाकिस्तान के एक ख़ानदान के 5 अफराद जो हैं उम्रा करने के लिए सऊदी अरेबिया जाते हैं और वहाँ पर जो है मनशियात के इल्ज़ाम में गिरफ्तार हो जाते हैं। उसके बाद हमारे इदारे जो हैं वो एक्टिव होते हैं और फिर पता चलता है कि वो बेकसूर थे। उनका जो सामान था उन गलती के साथ उनके नाम का टैग मनशियात के बैग के ऊपर लगकर वो सऊदी अरब पहुँच जाता है। वो फैमिली अब हमारे साथ मौजूद हैं, उनकी तरफ चलते हैं, उनसे जानने की कोशिश करते हैं कि ये मामला था क्या क्या चीज़ इन्होंने वहाँ फेस की और कैसे कैसे इदारों ने जो है उनको सपोर्ट किया। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। अच्छा, ये बताएं कब वाक़या पेश आया, आपके पास कब पुलिस आई? 23 दिसंबर को हमारी फ़्लाइट थी यहाँ से, 24 को हमने उम्रा अदा किया और 25 तारीख को कुछ लोग हमारे रूम में आ गए अचानक। 2 हमारे रूम के डोर के आगे बैठ गए और बाकी लोग कहते हैं कि हम हज इंतज़ामिया से आए हैं। अच्छा। तो आप वेरिफिकेशन करवाएं, पासपोर्ट दें, अपना वीज़ा चेक करवाएं और अपने मोबाइल चेक करवाएं। तो फिर उन्होंने नाम पूछे, मेरे भांजी, भांजा, मेरी सिस्टर थी, बहनोई थी और मैं, 5 लोग थे। 1 बाय 1 हमने नाम बताए उनको। फिर मेरा नाम वो क्लियर पूछ रहे थे, तो फरहाना अकरम मैंने बोला, वो कहते हैं फरहाना बेगम, मैंने कहा नहीं मेरा नाम फरहाना अकरम है। तो फिर काफ़ी देर लगे रहे वेरिफिकेशन करने हमारे, उन्होंने चेक किए। इतनी देर में इनका फ़ोन आ गया, हस्बैंड का कॉल आ गई, तो वो स्पीकर पे उन्होंने कर लिया। कहने लगे कि मैंने बात की, खैरियत मालूम की, तो मैंने उनको बताना चाहा कि मैं इनको बता देती हूँ, तो उन्होंने मना कर दिया। कहते नहीं हम खुद बताएंगे, वो परेशान हो जाएंगे, आप ना बताएं। मैं फिर चुप कर गई। 3-4 घंटे गुजर गए। फिर उन्होंने हमें कहा नहीं आप अपने सामान पैक करें, जल्दी करें, कोई गिफ्ट आप भूल गए वहाँ पे, आप जद्दा एयरपोर्ट चले हैं, हमारे साथ जा रहे हैं, तो आपने वहाँ पे जाना है, आपने, आपके नाम का टैग है, बैग है, कोई गिफ्ट बैग, तो आप वहाँ पे जाके उसको शनाख्त करें। और एक आदमी हमने पकड़ लिया, उसको भी आपने देखना है कि वो शनाख्त करनी है उसकी भी। तो मैं तो चुप कर गई। हमने कहा नहीं हमारा तो कोई बैग ही नहीं है, हमारे सामान पूरा है हमारा, लगेज हमारे हैं पूरे, 5 हैंड कैरी हैं, तो आप हमें क्यों लेके जा रहे हैं? तो हमारा कोई बैग ही नहीं है, हमने नहीं जाना। लेकिन हम चुप करके बैठ गए उनकी गाड़ियों में। गन पॉइंट पे हमें वो ले गए। फिर एक कोई इदारा था वहाँ पे उन्होंने हमें छोड़ा, हमारा सामान भी साथ ही था। तो एक कमरे में हमें ले गए, वहाँ हथकड़ियाँ हमें लगा दी और वो ग्रे कलर का बैग साथ उनके था, हथकड़ियाँ भी थीं। तो हम तो परेशान हो गए, कुछ होने वाला है हमारे साथ। उन्होंने वो ग्रे कलर के बैग में से ब्लैक कलर का शॉपर था, वाइट कलर का मवाद था, टेबल पे उन्होंने फैला दिया और हथकड़ियाँ लगा दी, स्कैनिंग की, वीडियो हमारी बनाई और फिर हमें रूम में एक सिस्टर को, भांजी को भेज दिया। मुझे उन्होंने कहा आपने हमारे साथ जद्दा जाना है। मैंने कहा मैंने नहीं जाना, मैं क्यों जाऊं? नहीं आपने चेक करना है, आपने देखना है कि वो सामान किसका है, वो गिफ्ट पैक किसका है। तो मैंने बताया कि हमारा कोई गिफ्ट है ही नहीं, हमारी चीज़ें पूरी हैं, आपको बार बार बता रहा हूं, यकीन क्यों नहीं आ रहा? वो कहते हैं नहीं आपने हमारे साथ जाना है, तो हम आपके भाई हैं, आपको वैसे यहाँ पे छोड़ देंगे। फिर मैं चली गई, मैं अकेली, मुझे साथ ले गए, जद्दा एयरपोर्ट बैठी रही। वहाँ पे उन्होंने एक ऑफ़िस में मुझे बिठा दिया। उसके बाद एक और सुबह हो गई इसी इसना में। फिर दूसरे दिन जब मॉर्निंग टाइम पे वो एक ऑफ़िस में मुझे बिठा दिया, एक शेख साहब साथ लाए मुझे, वहाँ पे उन्होंने बिठाया, उन्होंने जंजीर मुझे डाल दी, पाँव में बेड़ियाँ डालनी, हाथों में हथकड़ियाँ डालनी। तो मैंने बोला एक चीज़ मेरी है ही नहीं, तो मेरे ज़िम्मे क्यों लगा रहे हैं आप? कहते हैं नहीं ये देखें ना, आपका नाम लिखा है इस बैग के ऊपर, आपका नाम है, आपका पासपोर्ट, वीज़ा सब कुछ लिखा है, तो आप कैसे कहती हैं नहीं है, ये आपका ही है। उन्होंने भाई कि तमाशा से बना लिया उन लोगों ने। फिर सुबह से शाम हो गई, मैंने कहा आप चीटर हैं,
اور آپ نے دھوکے سے مجھے یہاں بٹھایا ہے, دھوکے سے یہاں لے کے آئے ہیں, اور بھوکھا پیاسا رکھا ہوا ہے, صبح سے شام ہو گئی ہے, مجھے کچھ کھانے پینے کے لیے نہیں دیا, گلا میرا خشک ہو رہا ہے. پھر انہوں نے مجھے پانی وغیرہ دیا, وہ پانی ہی میں نے پیا بس. اور پھر وہ میں نے کہا میری اسٹیٹمنٹ لیں, میں گورنمنٹ سروینٹ ہوں, پاکستان سے ایمبیسی سے پتہ کروائیں میرا بیک گراؤنڈ پتہ چلے گا, آپ کو پتہ چل جائے گا. لیکن وہ کسی بات پہ نہیں آ رہے تھے. ایک ٹرانسلیٹر بھی تھا, تو میں نے کہا ٹرانسلیٹر کو بلوائیں, تو میں اپنا بیان دیتی ہوں, جو صحیح بات ہے بتاتی ہوں آپ کو. تو انہوں نے پھر ٹرانسلیٹر کو موبائل پہ بات کروائی, تو سارا میرا پوچھا کہ آپ کہاں رہتے ہیں. معاملہ ایک ہی دن میں, ابھی یہ سب کچھ ایک دن میں, دوسرے دن. اچھا یہ اب دوسرا دن ہو. جی دوسرے دن. پھر وہ وہاں سے میں اسٹیٹمنٹ دے دی میں نے, اردو میں اور عربی میں انہوں نے لکھ لیا, اسٹیٹمنٹ بنا لی. پھر شیخ صاحب کے ساتھ مجھے 2 آدمی ان کے حوالے انہوں نے پیپر کیے میرے, اور مجھے بھی. وہ کہتے ہیں آپ گاڑی میں بیٹھیں جائیں. میں پریشان ہو گئی, پتہ نہیں اب میرے ساتھ اور کچھ کیا ہونے والا ہے. تو کہاں ابھی جو باقی 4 لوگ تھے وہ الگ تھے, ان کا آپ کو نہیں پتا؟ ہاں جی وہ الگ, ان کے بارے میں مجھے نہیں پتا. مجھے تو اپنے بارے میں پتا کہ مجھے وہاں لے گئے اسپیشلی. اس کے بعد پھر وہ 1.5 گھنٹے مسافت کے بعد میری سسٹر کے پاس انہوں نے مجھے پہنچا دیا. تو میں نے شکر ادا کیا اللہ تعالیٰ کا لاکھ لاکھ, ان کے پاس پہنچی. پھر میں نے ان کو بتایا, میں نے کہا آپ چیٹر ہیں. وہی لوگ تھے جنہوں نے مجھے وہاں پہ چھوڑا. تو آپ کہتے ہیں ہم آپ کے بھائی ہیں, اور چیٹنگ کر کے مجھے وہاں لے گئے ہیں, اور خود آپ بھاگ آئے یہاں پہ. وہ چپ کر گئے, انہوں نے کوئی بات نہیں کی. وہ سمجھتے تھے, تھوڑی بہت اردو سمجھ رہے تھے, ان کو میری بات سمجھ میں آ رہی تھی, اور میں نے ان کو بہت برا بھلا کہا. ہاں جی. اس کے بعد اگلے دن تیسرا دن آ گیا. تیسرے دن انہوں نے ہماری اسٹیٹمنٹ لی, فنگر پرنٹ ساری فل بلیک انک سے. ہاں جی. پھر میں سمجھ گئی کہ اب ہمیں پنش ملنے والی ہے. اور یہ 3 دنوں کے دوران گھر کوئی رابطہ نہیں؟ ہاں جی. وہ پھر انہوں نے ہمیں جیل بھیج دیا, ہمارا میڈیکل کروایا, گھر کوئی رابطہ نہیں تھا. جیل میں جب ہم گئے, بڑے بڑے دروازے اور تالے, اور پھر انہوں نے ہمارے ہاتھوں میں ہتھکڑیاں ڈالیں, پاؤں میں بھی بیڑیاں ڈالیں. میری سسٹر 65 ایئر کی تھیں, وہ بڑی مشکل سے چل رہی تھیں. کیا انہوں نے, حالات بڑے خراب تھے, ہم بہت پریشان تھی, بہت روتی رہیں. پھر کیسے گھر رابطہ؟ پھر ہم انٹر ہوئے جب ادھر جیل میں ہم ہو گئے انٹر, تو پھر وہاں کسی نے ہمیں آواز دی, بچی تھی کوئی, وہ کہتی ہیں آپ آنٹی پریشان نہ ہوں, تو اپنا گھر کا کوئی فون نمبر, موبائل نمبر کچھ ہو, آپ کو یاد ہو ہمیں بتائیں, تو ہم کانٹیکٹ کرتے ہیں. تو ہم ادھر پریشان تھے کہ ہمارے گھر والوں کو کوئی پتہ نہیں ہے. ہم تو یہاں عمرے کی ادائیگی کے لیے آئے تھے, اور کس مشکل میں پھنس گئے. پھر نمبر دیا میں نے ہسبینڈ کا, تو ان سے پھر رابطہ ہوا. ان کو میں نے بتایا کہ ہم جیل میں ہیں, تو آپ اچھا سا کوئی وکیل ہائر کریں ہمارے لیے, تو کچھ بھی ہو جائے ہمیں یہاں سے نکلوائیں. اور 2 دن انہوں نے ہمارا بیان لیا, 2 دن کے بعد ہمارا کوئی فیصلہ ہونے والا ہے, تو 2 دن کے اندر اندر آپ یہ ارینج ضرور کریں وکیل کا, پھر ہم بچ سکتے ہیں, ادروائز ہم نہیں بچیں گے. پھر ان سے رابطہ ہوا, تو انہوں نے پھر آگے کانٹیکٹ کیا گورنمنٹ کے ساتھ. پھر کتنے دن آپ مزید وہاں پہ جائیں؟ 10 دن میری سسٹر رہی ہیں, بھانجی اور سسٹر, اور 20 دن میں رہی وہاں پہ. یہ سارے چلے گئے, میری سسٹر بھانجی چلی گئی 10 دن کے بعد. پھر دوسرے دن بہنوئی اور بھانجا بھی چلے گئے. میں پریشان ہو گئی, یہ سارے نکل گئے ہیں, مجھے کیوں نہیں چھوڑے. پھر میں ان سے کانٹیکٹ کیا, میں نے کہا مجھے کیوں نہیں چھوڑے. کہتے ہیں 2 دن آپ ویٹ کرو, آپ بھی نکل جاؤ گے. میں نے کہا نہیں, مجھے لگتا ہے کوئی مسئلہ ہے, گڑبڑ ہے. کہتے ہیں نہیں کچھ مسئلہ نہیں ہے, آپ ویٹ کرو. 2 چھٹیاں آ گئیں, وہاں ہوتی چھٹی جمعہ ہفتے کی. پھر میں نے پھر ویٹ کیا. پھر میں نے ان سے بات کی, میں نے کہا آپ مجھے صحیح بات کیوں نہیں بتا رہے ہیں, مجھے ٹرک کی بتی کے پیچھے لگایا ہوا ہے, صحیح مجھے کلیئر بتائیں میرے ساتھ ہو کیا رہا ہے. میں نے یہاں سے نکلنا ہے, مجھے باہر نکلوائیں. تو کہتے ہیں نہیں کوئی مسئلہ نہیں ہے. بڑے کانفیڈنس کے ساتھ انہوں نے میرے سے بات کی, حوصلے سے. میری بیٹی نے بھی میرے ساتھ بات کی, ماما پریشان نہیں ہونا, آپ نہ پریشان ہو, آپ آ جائیں گی باہر. اتنے حوصلے سے اس نے بات کی. میں تو بہت پریشان تھی کہ میرے ساتھ کبھی کیا ہوگا یہاں. ایک دم زندگی اس وقت کیا سوچ کیا رہی تھی, واپس اپنے گھر والوں سے, بچوں سے؟ اکثر زمین پہ ہم آئے ہیں, مقدس مقامات کے زیارتیں کرنے ہیں, نبی کے روزے پہ ہم نے جانا تھا, ہم ادھر بھی نہیں گئے, ہم نے صرف پر ادا کی. اور اللہ بھی ہمارے ساتھ انصاف کرنا, اللہ بھی تو انصاف کرنے والا. مشکل اللہ آسانیاں بھی تو وہی پیدا کرتا ہے نا. ہاں جی.
बस इन्होंने फिर भरपूर कोशिश की हस्बैंड ने। अच्छा, रेगुलरली रब्ता होता रहा है? जब पहली बार दफ़ा रब्ता, उसके बाद रोज़ाना रब्ता होता रहा है या वक्फे वक्त? तो हो जाता था। तो कैसे वो खुद रब्ता करवाते थे? कार्ड ये डलवाते थे। हाँ जी, फिर बात हो जाती थी। अच्छा, फिर उसके बाद यहाँ पाकिस्तान आए, वापस आए आसानी के साथ जब मामला, बाकी उनसे जानेंगे क्या क्या हुआ फिर। आसानी नहीं थी। 19 की हमारी फ़्लाइट थी वापसी की। ये जब हम जद्दा एयरपोर्ट पहुँचे हैं तो वो कहते हैं आपके ट्रैवल बैन है, आप नहीं जा सकते। फिर वापस चले गए होटल में। फिर इन्होंने अरेंज किया हमारे होटल का। उसके बाद फिर हम, उन्होंने कहते हैं 15 से 20 दिन का आप टाइम है। आपका केस रियाज चला गया, रियाज से आपका क्लियर होगा तो फिर क्लियरेंस मिलेगी तो आप जा सकते हैं, अदरवाइज़ आप नहीं जा सकते। हाँ जी। चलिए, बाकी मामला इनके ज़रा हस्बैंड मौजूद हैं, उनसे जानने की कोशिश करते हैं कि पाकिस्तान में उन्होंने वो क्या कुछ फेस किया और कैसे कैसे चीज़ों को मैनेज किया, उनकी तरफ चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। सर, सबसे पहले तो ज़ाहिर है दुख अफसोस के बाद मुबारक भी हम आपको देंगे, खैर खैरियत के साथ अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह आपकी फ़ैमिली जो है वापस आ गई है। तो कैसे, जब ज़ाहिर है शुरू में रब्ता नहीं हुआ तो क्या क्या सिचुएशन थी, क्या क्या जहन में आ रहा था कि ये क्यों रब्ता नहीं हुआ? जब लास्ट टाइम इनसे रब्ता हुआ तो मुझे शक पड़ा कि कोई इनको रोक रहा है या कोई बात करने, इनको बात नहीं करने दे रहा। मैंने भाई को बताया, मैंने कहा ऐसे ऐसे मैंने पीछे से आवाज़ सुनी है कि कौन है। तो मिसेज ने कहा मेरे हस्बैंड है। कहता यार कोई नॉर्मल बात है, वहाँ कुछ नहीं, ऐसा नहीं होता। मैंने कहा ठीक है। रात को मैंने 2-3 बजे तक रब्ता किया, इन्होंने फ़ोन अटेंड नहीं किया। फ़ोन इनके पास ही पड़े हुए थे मगर वो इनको अटेंड नहीं करने दे रहे थे। फिर 26 तारीख को मैंने फिर वहाँ पे मेरे हाजी जवेद साहब हैं, रहील साहब हैं, उनको, मैंने दोस्त हैं मेरे, मैंने उनको कहा, मैंने कहा यार ऐसे हमारी फैमिली है तो वो मिल नहीं रही है, आप काइंडली कुछ करो, वहाँ पे देखो किसने अरेस्ट किया है। वो 200 किलोमीटर 250 किलोमीटर दूर रहते हैं मक्का से। वो सुबह 26 को सुबह पहुँचे वहाँ पे, सारे शुरता खाने चेक किए उन्होंने कहा जी यहाँ पाकिस्तानी कोई भी अरेस्ट नहीं है। और शॉकिंग हो गए हम कि पता नहीं किडनैप हो गए हैं या क्या हो गया है। फिर 27 को हमें एक ऑपरेशन मैनेजर का नंबर मिला जो शिरके का होता है। उसने मुझे बताया कि आपके लोग जेल में हैं। मैंने कहा क्यों जेल में है भाई? उसने कहा जी हमें नहीं पता इस बात का। फिर एम्बेसी से रब्ता किया, एम्बेसी वाले भी कहते हैं जी हमें नहीं पता। हमने कहा भाई एम्बेसी का मतलब ही होता है कि सऊदी अरब में एम्बेसी हमारी जद्दा में, तो उसका मतलब ही ये होता है कि सारे पाकिस्तानी जो भी हैं वहाँ पे उनको स्क्वायर किया जाए, उनकी हेल्प की जाए। मगर उन्होंने कोई जवाब, रीज़नेबल जवाब मुझे नहीं दिया। फिर मैं आगे संडे आ गया, फिर सैटरडे आ गया। सैटरडे को इन्होंने कॉल की कि हम जेल में हैं और हमारे ऊपर चरस डाल दी गई। मैंने कहा भाई ये कैसे हो गया? बहरहाल बड़ी परेशानी थी, बहुत मुश्किल हालात थे हमारे लिए। फिर इन्होंने कहा जी वकील करें, क्योंकि संडे वहाँ पे ऑन होता है, वर्किंग डे होता है। मैंने फ़ौरन रहील भाई से कहा, मैंने कहा यार जैसे भी हो सकता है ना, जैसे भी हो सकता है वकील का अरेंज करो और इनका वकील वहाँ पे होना चाहिए। उसने फिर बड़ी कोशिश की, अल्लाह ताला उसको खुश रखे। वो हमारे मोहसन है, उन्होंने फिर वकील किया इतवार वाले दिन ही करके। तो फिर मुझे बताया कि सुहेल भाई हो गया वकील, तो आप बेफिक्र हैं, इंशाल्लाह हम जल्दी से जल्दी उनको निकाल लेंगे, वो बेगुनाह है। मैंने कहा ठीक है। उसके बाद मैं दूसरे दिन मंडे को, यहाँ पे वर्किंग डे था, मैं एयरपोर्ट पे गया, वहाँ से वीडियो वगैरह उनसे मैंने कहा, मैं निकाल के दिया, हमारे 5 लोग हैं, एक नहीं है। उन्होंने कहा जी हम आपको कुछ भी नहीं दे सकते, हम सिर्फ टैग की तफसील आपको दे देते हैं, इसके अलावा ऑफिशियली जो कोई चीज़ें हैं वो हम नहीं दे सकते, वो एम्बेसी हमें कहेगी तो हम दे सकते हैं। उसके बाद फिर वहाँ पे एप्लीकेशन लिख के दे आए, फाइल बना के दे आए, अपने कॉन्टैक्ट नंबर दे आए। फिर हम वापस घर पहुँचा हूँ मैं, तो कॉल आ गई है NF से, उन्होंने भाई फ़ौरन से आए। मैंने कहा क्या हो गया? घबरा गया। मैंने भाई को कहा मैंने नहीं जाना भाई, मिसेज मेरी वहाँ अरेस्टेड है, मैं यहाँ हो जाऊँ, फिर कौन बच्चे कौन देखेगा? खैर वो भाईजान ने कहा यार कोई कुछ नहीं होता, मैं चला जाऊँगा अंदर, आप ना जाना। मैं वहाँ गया, गाड़ी में बैठा रहा। फिर वो उन्होंने कहा जी कि मिस फराना अकरम के हस्बैंड किधर है? फिर उन्होंने मुझे बुलाया, गया, फिर खैर DG साहब से मुलाकात फिर हुई। उन्होंने कहा जी कि आप बेफिक्र हैं, इंशाल्लाह हमने केस सॉल्व कर लिया है, अब हम सऊदी गवर्नमेंट से राब्ते में हैं, तो इंशाल्लाह ये जल्दी रिलीज़ हो जाएंगे बंदे। फिर वज़ारत दाखिला से भी रब्ता हो गया, फिर
فارن افیئر سے بھی ہو گیا, پھر ایمبیسی سے بھی ہو گیا, پھر سب سے ایک لائن بن گئی. سب نے فیسیلیٹیٹ کیا, سب نے اچھے طریقے سے. باقی سب نے ہمیں سہولت دی, مگر ایک ہمیں گلا ہے کہ ہماری ایمبیسی نے ہمیں سہولت نہیں دی, کچھ بھی سہولت نہیں دی. ہمارے 6 تاریخ کو بندے ریلیز ہو گئے 4, تو انہوں نے 8 تاریخ کو جا کے ریلیز کروائے. 6 کے آرڈر ہوئے 7 کو بھی نہیں گئے وہ, 8 کو پھر ہم نے ان کو بڑا برا بلا کہا, بڑی باتیں کی ان کو, پھر وہ گئے. وہ بھی ایک بندہ بھیجا اور وہ پھر ان کو لیڈیز کو ریلیز کروایا. پھر دوسرے دن جا کے 8 تاریخ کو جینٹس کو ریلیز کروایا رات کو 2 بجے. ایمبیسی کی طرف سے مطلب سستی تھی. باقی ہمارے ادارے ایکٹیو تھے, ہمارے ساتھ کھڑے تھے, ANF, ASF, ایئرپورٹ سیکورٹی جو ہوتی. یہ کیسے منشیات آئیں, کیسے بیگ کیسے ان کے نام سے منسوب؟ وہ ایسے ہے کہ جب بیگ نیچے ٹیگ ان کو ایشو ہوئے ہیں تو وہ سیگریشن میں چلا گیا بیگ. وہاں پہ ایک بندہ تھا, اس نے ٹیگ میری مسز کا ٹیگ اتارا, بیگ سے اتار کے تو وہ آئس والے بیگ پہ لگا دیا, اور پھر وہ یہ سارا معاملہ, وہ بیگ جہاز میں لوڈ ہو گیا. یہ ہمارے 2 ایئرپورٹ ہیں جہاں پہ بزل بج جاتی ہے ٹیگ نہ لگا ہو تو, گوادر ہے اور ایک اور ہے میرا خیال ہے کوئی. باقی یہاں پہ کوئی نہیں ہے, بزر والا سسٹم نہیں ہے. ان کے ٹیگ کا بیگ جس کے اندر منشیات تھی وہ وہاں پہنچ گیا, کیونکہ اب وہ آپ لوگوں کا بیگ تھا نہیں, تو وہ آپ لوگوں نے وہاں چھوڑ دیا. اور ہاں جی, یہ انہوں نے اپنا سامان اٹھایا, یہ ہوٹل میں چلے گئے, یہ اپنے عبادات میں مصروف ہو گئے. انہوں نے نہیں غور ہی نہیں کیا, ان کا تھا ہی نہیں تو غور کیا کرتے. اچھا, جس بیگ سے ٹیگ اترا تھا تو وہ بیگ کہاں؟ وہ ان کے پاس تھا, انہوں نے تو بیگ پہچانا نا, انہوں نے تو ٹیگ دیکھا ہی نہیں. اور 90% لوگ ہمیں ملے ہیں اس دوران یہ 40 دنوں میں, وہ کہتے ہیں ٹیگ تو ہم ہی نہیں دیکھتے, ہم بھی سامان اٹھاتے ہیں ٹرالی پہ رکھتے ہیں اور چلے جاتے ہیں. اپنے بیگ کی نشانی ہوتی کہ یہ میرا بیگ, اور ربن وغیرہ باندھے ہوتے ہیں, وہ اٹھایا بیگ ٹرالی پہ رکھا اور نکل گئے. ہمارے لڑکے ہیں 20 سال سے 22 سال سے سعودی عرب میں رہ رہے ہیں, وہ کہتے ہیں آج تک ہم نے ٹیگ نہیں دیکھا. تو یہ ہماری یہاں پہ جو ورکر ہیں ایئرپورٹ پہ, وہ ہماری سیکورٹی کو چاہیے کہ ذرا اچھے. کوئی ادارے جو لوگ ملوث تھے وہ گرفتار بھی؟ 9 لوگ گرفتار ہوئے جی الحمدللہ, اور سارے کے سارے جو بھی گینگ تھا پورا پکڑا گیا. اچھا, کوئی ظاہر ہے جو اگر ایئرپورٹ میں کوئی شامل تھا وہ بھی گرفتار؟ جی 3 لوگ تھے ایئرپورٹ کے, اور 6 لوگ باہر سے تھے جو ان کے ساتھ رابطے میں تھے, جو ٹیگ چینج کرواتے تھے اور آؤٹ آف دا وے لے کے جاتے تھے. جو منشیات ہیں وہ باقاعدہ لیگل طریقے سے نہیں اندر لے کے جاتے تھے. پھر الحمدللہ اللہ تعالیٰ. آخر پہ کوئی شکریہ ادا؟ ہاں جی, محسن نقوی صاحب کا بہت, ANF کا, ASF کا, سب کا بہت شکریہ ادا کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ ان کو خوش رکھے, اللہ ان کو جزا دے. انہوں نے ہمارے ساتھ میرے ساتھ کھڑے رہے بڑے بھائیوں کی طرح. الحمدللہ پاکستان زندہ باد, ہمارے ادارے پائندہ آباد. بہت بہت شکریہ. بالکل, آپ نے یہ تمام کہانی سنی. یہ وہ فیملی جس کا آپ نے سوشل میڈیا پہ ذکر سنا ہوگا, جن کے بارے میں پڑھا ہوگا, لکھا ہوگا, ان کی تمام کہانی آپ کے سامنے ہے. آپ اپنی رائے کمنٹ سیکشن میں دیجیے گا. مجھے دیجیے اجازت, اللہ نے کے بان.